अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आरिफ काज़मी और आप देख रहे हैं सच टेलीविज़न का डिजिटल प्लेटफॉर्म। नाजरीन, आज का दिन मोदी सरकार के लिए एक बार फिर शर्मिंदगी लेकर आया है। बड़ी अहम किस्म की खबर सामने आई है फ्रांस से, जहां पर फ्रांस के एक अहम कमांडर ने, फौजी कमांडर, नेवल कमांडर ने ये इंकशाफ किया है कि जो भारत के जो तैयारे गिरे थे मई की जो जंग थी 4 रोज़ा, उसमें बाकायदा तौर पर राफेल तैयारे पाकिस्तान की जानिब से गिराए गए। यानी ये एक ऑफिशियल एक तरह से इंकशाफ हो गया है फ्रांस की जानिब से भी कि भारत के राफेल तैयारे जो है वो गिराए गए हैं। इससे पहले डोनाल्ड ट्रंप कई दफ़ा कह चुके हैं कि भारत के राफेल तैयारे गिराए जा चुके हैं। उसने राफेल तैयारों का नहीं कहा, एडवांस तैयारों की बात की। उसके बाद हमने अमेरिकी कांग्रेस की रिपोर्ट भी हमने देखी, जिसमें ये वाज़ेह तौर पर बताया गया कि इस मई की जो 4 रोज़ा जंग थी उसमें भारत को शिकस्त हुई और पाकिस्तान को फतह हासिल हुई और भारत के तैयारे गिराए गए। और अब जो है जो फ्रांस के जो शुमाल मशरकी इलाके के जो नेवल बेस के जो कमांडर हैं जनरल यूके लोने, उन्होंने बाकायदा तौर पर ये एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस के अंदर ख़िताब करते हुए उन्होंने ये ऐलान किया, ये इंकशाफ किया कि भारत के इस जंग के दौरान भारत के जो राफेल तैयारे थे वो गिराए गए हैं और पाकिस्तान की जानिब से ये बहुत बड़ी कामयाबी उन्होंने करार दे दी। उन्होंने इसके साथ साथ ये भी कहा कि ये जो राफेल तैयारे गिराए गए हैं वो दरअसल राफेल तैयारों की नाकामी नहीं थी। राफेल तैयारे बिल्कुल ठीक ठाक थे। वो चाइनीज़ जो टेक्नोलॉजी है उसको शिकस्त भी दे सकते थे, लेकिन मसला ये था कि राफेल तैयारों को हैंडल करने वाले जो पायलट्स थे, जो लोग थे, वो नाअहल थे, वो नाकिस थे। लिहाजा उनके पास वो सलाहियतें मौजूद नहीं थी इस मशीन को चलाने की, जिसकी वजह से वो हैंडल नहीं कर सके और अपना नुकसान करा बैठे। और पाकिस्तान की जो पायलट्स थे, पाकिस्तान की जो एयरफोर्स के नौजवान थे, उनकी उन्होंने तारीफ़ की, पाकिस्तान की फोर्सेस की उन्होंने तारीफ़ की यूके लोने ने। और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने इस गेम के अंदर बहुत बेहतरीन खेला और वो कामयाबी से हमकिनार हो गया। और उन्होंने चाइनीज़ टेक्नोलॉजी तो इस्तेमाल की, लेकिन उनका जो अज़म था, उनका जो वलवला था, उनका जो जोश था और उनकी जो अक्लमंदी थी और उनकी महारत थी, वो सब मिलकर इस काबिल हुए कि उन्होंने इस जंग के अंदर भारत के जो तैयारे थे उनको कामयाबी से हिट किया और 7 से ज़ायद उनके तैयारे जो हैं वो गिराए गए। दरअसल वो कहते हैं कि 140 से ज़ायद तैयारे उस वक्त फ़ज़ा में बैटल हो रही थी, तैयारों की मैनवर्स हो रहे थे। उस दौरान किसी भी तैयारे को गिराना निस्बतन आसान होता है, लेकिन ऐसे में पाकिस्तान के जो पायलट्स थे उन्होंने जिस तरीके से अपने आप को बचाते हुए भारत की जो जंगी जहाज़ थे उनका जिस तरीके से शिकार किया, वो बहुत ही काबिल तहसीन है। उन्होंने ये काम बहुत बेहतरीन तरीके से अंजाम दे दिया है। इसकी वजह से भारत को एक दफ़ा फिर, मोदी सरकार को एक दफ़ा फिर इंतहाई शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा इस दौरान। बल्कि जो भारत के जो मंदोब थे इस कॉन्फ्रेंस के अंदर, उन्होंने बल्कि इनको लोके योने को उन्होंने इंटरप्ट करने की कोशिश की। उन्होंने कहा कि ये नहीं है, बल्कि ये चाइना का प्रोपेगेंडा है, उन्होंने कहा। लेकिन लोने ने उनकी बात पर कोई वो तवज्जो ही नहीं दी, उनको नज़रअंदाज कर दिया। और उस दौरान उससे सवाल भी किया कि उनका जो राफेल तैयारे थे जंग के दौरान, उनका रडार सिस्टम क्यों फेल हो गया। तो फिर उन्होंने एक बार फिर ये कहा कि रडार सिस्टम फेल नहीं हुआ, सिस्टम में कोई मसला नहीं था, मशीन के अंदर कोई मसला नहीं था, मशीन चलाने वालों के अंदर मसला था, जिसकी वजह से ये मशीनें जो हैं वो फेल हो गई और वो कामयाबी से उन्होंने वर्कआउट नहीं किया। लिहाजा उन्होंने तमाम तर जो जिम्मेदारी है वो भारत के जो पायलट्स थे, भारत की फ़ज़ाइयत थी, उनके ऊपर डाल दी, भारत की जो नाकिस फ़ौज थी उनके ऊपर डाल दी। तो ये एक तरह से जो भारतीय अवाम है वो भी इस हवाले से बड़ी ज़बरदस्त किस्म के उन्होंने जो तनकीद की है। ख़ासतौर पर अभी जो हमने देखा कि दुबई के अंदर जो शो के अंदर इनके जो तेजस तैयारे जो हैं वो तैयारा जो तबाह हो गया है, उसके बाद तो बहुत ज़्यादा भारतीय अवाम के अंदर जो है वो कि गम और गुस्से की लहर दौड़ गई है। यानी मैं कह सकता हूँ कि मोदी के मुश्किलात में बेहद इजाफा हो गया है और साथ साथ जो एयरफोर्स के जो सरबराह हैं उनकी मुश्किलात में बहुत ज़्यादा इजाफा हो गया है। क्योंकि जो भारतीय अवाम है उन्होंने सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हुए उन्होंने खुली तनकीद की है भारत की क़यादत के ऊपर, भारत की फ़ौजी क़यादत के ऊपर, भारत की सियासी क़यादत के ऊपर और ख़ास तौर पर ये जो एयरफोर्स के उनके जो सरबराह हैं उनके ऊपर। उन्होंने कहा कि ये जो फ़ौज का ये सरबराह जो है वो हॉलीवुड बॉलीवुड तर्ज की जो धमकियाँ देता रहता है, बॉलीवुड तर्ज की जो बयानात देता रहा है, लेकिन
یہ بالی ووڈ سٹائل سے باہر ہی نہیں نکلا، حقیقت کی دنیا میں یہ تھا ہی نہیں، جس کی وجہ سے یہ عجیب و غریب بیانات دیتا رہا ہے۔ اور اس کی کارکردگی یہ تھی کہ اس کے جو پائلٹس تھے وہ زیرو تھے، اس کی جو ٹیکنالوجی تھی وہ زیرو تھی۔ انہوں نے یہ بھی الزام لگایا کہ یہ جو ٹیکنالوجی کے اندر جتنے بھی یہ جو فلاؤس آئے ہوئے ہیں جو شرمندگی کا باعث بن رہے، وہ صرف یہ ہے کہ کرپشن کی وجہ سے، کیونکہ طیارے لیے گئے ہیں، اسلحہ لیا گیا ہے، جو بھی کیا گیا اس کے اندر جتنا کرپشن کیا گیا ہے، جس کے نتیجے میں یہ جو حادثات سامنے آ رہے ہیں، جو شرمندگی بھارت کی جو عوام کو، بھارت کی ریاست کے اوپر آ رہی ہے، اس کے ذمہ دار جو ہیں وہ مودی سرکار ہیں۔ اور پھر یہ جو ایئر فورس کے جو سربراہ ہیں جو بالی ووڈ کے طرز کے بیانات تو دیتے رہتے ہیں، لیکن لک بزی ڈو نتھنگ والی کہانی اس کے ساتھ ہے۔ تو اس کے بعد ایک طرح سے ان کی جو ایک طرف سے ان کی جو ہو رہی ہے نا، ان کی عزت افزائی ہو رہی ہے بھارت کے اندر، وہ بہت ہی زیادہ ہو رہی ہے۔ اور ساتھ ساتھ انہوں نے مودی سے بھی، بھارت کے عوام نے مودی سے بھی اور یہ جو فضائیہ کے سربراہ ہیں، ان دونوں سے استعفیٰ طلب کر لیا ہے۔ اور یہ دونوں بڑے مشکل میں ہیں، آنے والے دنوں میں ان کو واقعی استعفیٰ دینا چاہیے۔ جس طریقے سے یہ لوگ ڈینائی کرتے رہے ہیں چیزوں کو، حقیقت کو ڈینائی کرتے رہے ہیں کہ کس طریقے سے پاکستان کی جانب سے ان کو سزا ملی اور پاکستان نے کیسے ان کو چن چن کر تاک کر ان کو نشانہ بنایا، اس کی ڈینائی کرتے رہے۔ اور انہوں نے پاکستان کا یہ کہتے رہے کہ ہم نے پاکستان کی تیاری گرائے، ہم نے یہ کیا ہے تو وہ کیا ہے، دنیا کچھ اور کہہ رہی ہے، یہ لوگ کچھ اور کہہ رہے ہیں۔ اب عوام جو ہے وہ عوام بیوقوف عوام نہیں ہے، دنیا اب تو سوشل میڈیا کے ذریعے کوئی چیز چھپی نہیں ہے، آپ کس حد تک چھپا سکتے ہیں؟ وہ بالی ووڈ کا زمانہ چلا گیا ہے بھائی، اب بھی اگر تم بالی ووڈ کے دنیا کے اندر رہو گے تو یہی ہو سکتا ہے۔ سیم اب جو بھارت کے عوام ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ مودی بھی چلا جائے، ان کو بھی استعفیٰ دینا چاہیے، اور ساتھ ساتھ یہ جو فورسز کے یہ جو سربراہان ہیں، قائدین ہیں، ان کو بھی استعفیٰ دینا چاہیے، کیونکہ انہوں نے اپنی ٹیم کو فلی تیار نہیں کیا تھا کسی بھی سناریو کے لیے۔ اور ساتھ ساتھ یہ جو اسلحہ جو خریدا گیا ہے اس میں کرپشن کا عنصر شامل تھا، جس کی وجہ سے یہ جو حادثات ہیں وہ رونما ہو گئے۔ جنرل جو کیپٹن یو کے لونے، انہوں نے ایک بات اور بھی کہی، انہوں نے کہا کہ اب جو بھارت جو ہے وہ اب یہ طیارے تو انہوں نے گرا دیے، اب جو طیارے بھارت لینا چاہ رہا ہے فرانس سے، وہ رافیل طیاروں کا نیول ورژن لینا چاہ رہا ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ یہ جو نیول ورژن ہے وہ کسی بھی ایئر کرافٹ کیریئر کے اوپر لینڈ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جوہری جو مواد ہے وہ بھی لے کے جانے، وار ہیڈ بھی لے کے جانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اور یہ جو صلاحیت ہے انہوں نے کہا کہ یہ صرف دنیا کے اندر فرانس کو اور ان طیاروں کو حاصل ہے، اور وہ ہمارے پاس ہے۔ اب بھارت جو ہے وہ ان طیاروں کو بھی حاصل کرنا چاہتا ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں اس حوالے سے کیا کرتا ہے۔ لیکن ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ جو تیجس طیارہ گرا ہے دبئی کے اندر، دبئی ایئر شو میں، اس کے حوالے سے اب جو بھارت کی جو گودی میڈیا ہے اس نے تمام تر الزامات جو ہے وہ امریکہ کے اوپر ڈالنا شروع کر دیا ہے، اور امریکہ کے اوپر الزام لگایا گیا ہے کہ امریکہ کی جانب سے جو انجن دیے جا رہے تھے وہ ناقص انجن تھے۔ جو ایک تو انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو انجن جو تھے وہ دیر سے دے دیے گئے، پیسے لے لیے گئے پورے، لیکن انجن دیر سے دے دیے گئے، جس کی وجہ سے یہ صورتحال جو ہے وہ سارا وہ ان کو دیکھنا پڑا۔ اس میں خاص طور پر جو دو بڑے مشہور قسم کے جھوٹے وہاں پر ہیں صحافی، ایک تو ارناب گوسوامی ہے اور دوسرا ان کے ساتھ ہی ہوتے ہیں جنرل بخشی، یہ دونوں جو ہیں وہ پیش رہے ہیں اس الزام تراشی کے اوپر۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کی دفاعی کمزوریاں انہوں نے پیچھے دھکیل کے کوشش کی ہے کہ اپنے جو ان کو امریکہ کے اوپر الزام تراشی کر کے اپنی جو دفاعی کمزوریاں ہیں ان کو پیچھے دھکیلنے کی کوشش کی ہے۔ ارنب گوسوامی نے الزام لگایا کہ امریکی حکومت نے تیجس کے لیے اگلی نسل کے انجنوں کی فراہمی سست کر دی ہے، جس سے بھارت کی دفاعی تیاری میں خطرناک خلا پیدا ہو رہا ہے۔ ان کے بقول جنرل الیکٹرک کبھی بھی بھارت کا دوست نہیں رہا، اور امریکہ LCA پروگرام سمیت تیجس کو ایک ممکنہ خطرہ سمجھتا ہے، یعنی اپنے لیے ایک ممکنہ خطرہ سمجھتا ہے۔ دوسری طرف جنرل بخشی صاحب کہہ رہے ہیں کہ سندور 2 جیسے خطرات کسی بھی وقت سامنے آ سکتے ہیں، لہٰذا انجنوں کی تاخیر سے فراہمی بھارت کی سیکیورٹی کے لیے بڑا خطرہ ثابت ہو سکتا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ جو GE 404 یہ جو انجن تھا جو کہ امریکہ سے حاصل کیا گیا تھا، اس کو بھارت نے مطلب 2 سال پہلے ان کو ملنا چاہیے تھا، بھارت نے اس کے پے کر لیا تھا، لیکن ان کو یہ جو
इंजन से GE404 वो वक्त पर नहीं दिए गए। सिर्फ अभी तक दो इंजन दे दिए गए हैं, जिसकी वजह से भारत की ये जो टेक्नोलॉजिकल जो सुपीरियरिटी है उसमें खामियां रह गई हैं। लिहाजा ये तमाम तर इल्ज़ामात उन्होंने अमेरिका के ऊपर लगाकर जो अपनी कमज़ोरियां हैं, अपनी नाअहली है और अपनी जो शिकस्त है उसको बैकफुट पर डालने की कोशिश की, यानी अवाम को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की है। तो अब ना तो जनरल बख्शी की चलने वाली है, ना ही अर्नब गोस्वामी की चलने वाली है, ना ही वो जो एयरफोर्स के उनके जो सरबराह हैं उनकी चलने वाली है, ना मोदी साहब की चलने वाली है। सोशल मीडिया का ज़माना है, दुनिया को पता चल जाता है तो भारत के अवाम को भी ज़रूर पता चल जाता है। वो भी टेक्नोलॉजिकली जो सोशल मीडिया के अंदर बहुत घुसे हुए हैं, उनको सब पता चलता है कि हमारे साथ क्या हुआ है, और ये जो फ़ौजी क़यादत है, ये जो सियासी क़यादत है, उन्होंने हमारे साथ क्या खेल खेला है, वो उन सबको पता चल गया है। लिहाजा उन्होंने अब मुतालिबा किया है कि मोदी को और एयरफोर्स के सरबराह को फौरी तौर पर रिज़ाइन करके घर चला जाना चाहिए। बहरहाल देखते हैं अब तेजिस के इस हादसे के बाद जो इल्ज़ामात, जो तहकीकात भी हो रही हैं और जो इल्ज़ामात भी सामने आते जा रहे हैं, जिस तरीके से मिस हैंडल किया गया, वहाँ पर जो तेल पहले ही रसाओ उन तैयारों से जारी था, उसकी भी विजुअल्स आने के बावजूद, खबरें आने के बावजूद उन्होंने इस पर भी तवज्जो नहीं दिया। अगर ये सारा मामला था क्या, इसकी तहकीकात हो रही है। बहरहाल जो भी इनके जो ज़िम्मेदार होंगे उनको लामाला भारत के अवाम जो है वो ज़रूर सज़ा दे देगी, क्योंकि भारत के अवाम की सेफ्टी के नाम पर ये सारा खिलवाड़ हो रहा है भारत के अंदर। चाहे तैयारों की ख़रीदारी के अंदर, चाहे दूसरे जो इनके जो असला है उनकी ख़रीदारी के अंदर जितना करप्शन हो रहा है, सिर्फ भारत के अवाम को बेवकूफ़ बनाया जाता है कि हम आपकी सेफ्टी के लिए सारा कुछ खरीद रहे हैं, लेकिन दर हकीकत ये है कि वो अपने जेबें भर रहे होते हैं। और इसका नतीजा ये निकला कि भारत को एक ख़तरनाक शिकस्त, एक शर्मनाक शिकस्त का सामना करना पड़ा। बहरहाल जो भी नई डेवलपमेंट इस तमाम तक खित्ते से सूरत हाल से सामने आएगी, इंशाल्लाह हम आपसे शेयर करते रहेंगे। यहाँ बस इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।